سرورا شاہ کریمہ دستگیرہ اشرفا حرمت روح پیمبر یک نظر کن سوئے ماں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج آپ تمامی طلبہ کرام پڑھیں گے مد لازم کا بیان. کس کا بیان؟ جی، مد لازم کا بیان. لازم کا بیان. مد لازم کا بیان. ٹھیک ہے، آپ نے اس سے پہلے پڑھا تھا مد متصل، پھر اس کے بعد مد منفصل کا بیان، اور آج آپ پڑھیں گے مد لازم کا بیان. نمبر 3. کتنا نمبر؟ تیسرا نمبر آج پڑھیے گا. اس کی تعریف دیکھیے کہ مد لازم کہتے کسے ہیں، مد لازم کس طریقے سے ہوتا ہے، اس کی مقدار کیا ہوتی ہے. اب دیکھیے، حرف مد کے بعد، کس کے بعد؟ حرف مد کے بعد سکون اصلی ہو تو مد لازم ہوگا. ٹھیک ہے، کیا کہہ رہے ہیں؟ حرف مد کے بعد، کس کے بعد؟ سکون اصلی ہو. کیا ہو؟ تو مد لازم ہوگا. جیسے جیسے جیم الف زبر جا، یہ نا یہاں ایسے. اب اس کا ہجے کس طریقے سے لگائیے گا؟ جیم الف نون زبر جان، نون دو پیش نون، نون دو پیش نون، جان نون. کیا ہوگا؟ جان نون. اب یہاں پر یہ موٹا سا مد ہو جائے گا. ٹھیک ہے، اب آپ لوگ دیکھیے، پہلے تعریف کو دیکھیے پھر اس مثال کو دیکھیے. حرف مد کے بعد، کس کے بعد؟ حرف مد کے بعد. تو آپ لوگ دیکھیے کہ اس مثال میں حرف مد کون ہے؟ الف ہے. کیسے پتا چلا کہ الف ہے؟ کیونکہ الف سے پہلے زبر ہے، اور الف مدہ ہونے کے لیے یہی شرط ہے کہ الف سے پہلے زبر ہو تو الف مدہ ہوتا ہے. تو حرف مد الف ہو گیا. اب حرف مد کے بعد ہم کو کیا دیکھنا ہے؟ حرف مد کے بعد سکون اصلی کو دیکھنا ہے. کس کو دیکھنا ہے؟ سکون اصلی کو دیکھنا ہے. سکون اصلی اس میں آپ کو کہیں دکھائی دے رہا ہے؟ سکون اصلی کہیں دکھ رہا ہے آپ لوگ کو؟ اس میں کس میں دکھ رہا ہے بتائیے؟ تشدید میں. کیونکہ جو حرف مشدد ہوتا ہے، یعنی جس حرف پر تشدید ہوتی ہے، اس حرف کو کئی بار پڑھتے ہیں؟ 2 بار پڑھتے ہیں. پہلے اسے ساکن کی صورت میں پڑھتے ہیں. کس صورت میں؟ یعنی اس حرف کو پہلے ساکن کر کے پڑھتے ہیں، پھر دوبارہ اس کی حرکت سے پڑھتے ہیں. تو جیسے ہجے کریں گے تو جیم الف نون زبر جان، نون دو پیش نون، جان نون. یہی ہوگا نا. تو سکون اصلی اسی میں ہے. کس میں ہے؟ تشدید میں ہے. یا تو وہ خود ساکن ہو، جیسے ایک اور مثال میں دیکھ لیجئے جس میں ساکن ظاہر ہو.
ये क्या है? हमजा खड़ा जबर ये आप लोग को दिख रहा है? दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? क्या लिखा हुआ है? क्या लिखा है? आना क्या है? अब देखिए यहाँ पर साकिन किस हर्फ पर है? हमजा लाम खड़ा, हमजा खड़ा लाम जबर आल, हमजा खड़ा जबर आ, आल आ, नून जबर ना, आन आना, ये हो गया और ये हो गया। तो सुकून असली इसमें दिख रहा है आपको? तशदीद में वो पशीदा है सुकून असली। सुकून असली है कि नहीं है? क्योंकि नून को जब हम मिला करके पढ़ेंगे तो पहले नून को साकिन पढ़ेंगे, फिर बाद में मुतहर्रिक पढ़ेंगे दूसरी मर्तबा में, ठीक है। और यहाँ पर देखिए लाम क्या है? क्या है? लाम साकिन है। लाम पर सुकून असली है। क्या है? सुकून आरिज नहीं है। ऐसा नहीं है कि उस पर कोई हरकत है और उसे पढ़ने के लिए साकिन कर दिया गया, ऐसा नहीं है, बल्कि इस पर सुकून असली है। क्या है? सुकून असली है। और हरफे मद के है कि नहीं है बात? चलिए तो आप बताएं कि इसमें हरफे मद है कौन? इस मिसाल में हरफे मद कौन है? अलिफ है। अलिफ से पहले उसको जबर होना जरूरी है, तब जाकर के अलिफ मद्दा होगा। अब आप लोग इस मिसाल में गौर करेंगे तो पता चलेगा कि इसमें खड़ा जबर जो है वो अलिफ मद्दा के कायम मकाम है। खड़ा जबर किसके कायम मकाम होता है? अलिफ मद्दा के कायम मकाम होता है। तो यहाँ पर जो खड़ा जबर है ना, यही हरफे मद का काम कर रहा है। कौन कर रहा है? ये खड़ा जबर हरफे मद का काम कर रहा है। कौन से हरफे मद का? अलिफ मद्दा का कायम मकाम है और अलिफ मद्दा का काम ये कर रहा है। और इसके बाद जो ये लाम पर साकिन है, इसी को सुकूने असली कहते हैं। तो आप तमामी हजरात आज मद्दे लाजिम का आपने बयान पढ़ा है तमामी तलबाई कराम ने कि हरफे मद के बाद हमजा, हरफे मद के बाद सुकून असली हो तो मद्दे लाजिम होगा। मद्दे लाजिम को कितनी मिकदार खींचते हैं? मदनी कायदा में 3 अलिफ के बराबर दिया है, यानी 6 हरकत के बराबर खींचना है, लेकिन इसे 5 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ते हैं। ठीक है, कितने अलिफ के बराबर? वो जो बताया है किताब में 3 अलिफ के बराबर, वो कमियत की मिकदार है कि कम से कम 3 अलिफ के बराबर उसे हम खींच करके पढ़ेंगे। और ज्यादा से ज्यादा उसे खींचने का हुक्म कितना है? 5 अलिफ के बराबर है। कितना? 5 अलिफ के बराबर है। इसी एतबार से अब तमामी तलबा इकराम इस कायदे को अच्छे से पढ़ करके जहन नशी कर लीजिएगा, याद कर लीजिएगा और इंशाअल्लाह फिर आप लोग हमको सुनाइएगा। आप इसकी अच्छे से तैयारी करके आएंगे इंशाअल्लाह। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।